बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 अप्रैल 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आए हैं। सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर दिफा शहज़ादा खालिद बिन सलमान की ईरान के सुप्रीम लीडर से मुलाकात। सऊदी वज़ीर दिफा शहज़ादा खालिद बिन सलमान ने जुमेरात को तेहरान में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनेई से मुलाकात की। अरब न्यूज़ के मुताबिक मुलाकात के दौरान शहज़ादा खालिद ने शाह सलमान का ख़त पहुँचाया और सऊदी अरब की क़यादत की जानिब से नेक तमन्नाओं का पैगाम दिया। शहज़ादा खालिद ने ट्विटर पर लिखा, मुलाकात में सऊदी अरब और ईरान के दरमियान ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। उम्रा ज़ायरीन को एक बार फिर वार्निंग, मुकर्रर तारीख तक अपने अपने मुल्कों को लौट जाएँ। वज़ारत हज ने मुख्तलिफ मुल्कों से उम्रा वीज़े पर आने वाले ज़ायरीन को इंतबाह दिया है कि वीज़े की मुद्दत ख़त्म होने से पहले अपने मुल्कों को लौट जाएँ। उम्रा वीज़े पर आने वालों को हज करने की कतई इजाज़त नहीं है। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा की जानिब से जारी इंतबाह में मज़ीद कहा गया है कि उम्रा वीज़े पर गैर कानूनी क़याम करने वालों को ज़वाबित के मुताबिक सज़ा का सामना करना पड़ेगा। वज़ारत हज ने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि उम्रा वीज़े पर आने वालों को हज करने की कतई इजाज़त नहीं होती। ज़ायरीन के लिए यह ज़रूरी है कि उम्रा वीज़े की मुद्दत ख़त्म होने से पहले ही अपने मुल्कों को लौट जाएँ ताकि किसी किस्म की कानूनी पेचीदगी का सामना न करना पड़े। ख्याल रहे, सऊदी अरब में उम्रा वीज़े पर आने वालों को वज़ारत दाखिला की जानिब से भी हदायत दी गई हैं कि वो 29 अप्रैल से पहले अपने मुल्कों को लौट जाएँ। मज़कूरा तारीख के बाद उम्रा वीज़े वालों का सऊदी अरब में क़याम गैर कानूनी शुमार होगा, जिस पर उन्हें कानून के मुताबिक सज़ा का सामना करना पड़ेगा। वाज़ेह रहे, हज कवानीन के मुताबिक उम्रा या विज़िट वीज़े पर आने वाले गैर मुल्कियों को किसी भी तरह हज अदा करने की इजाज़त नहीं होती। ऐसा करने वाले कानून शिकनी के मुर्तकिब होते हैं, जिस पर सज़ा मुकर्रर है। सऊदी खजूरों के बरामदात 1 अरब रियाल से तजावुज़ करके। नेशनल सेंटर फॉर पाम्स एंड डेट्स की रिपोर्ट के मुताबिक साल 2024 के दौरान सऊदी खजूरों के बरामदात की मालियत 1.695 अरब रियाल तक पहुँच गई है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक जनरल अथॉरिटी बेशुमारियात से हासिल करदा आदादोशुमार के मुताबिक गुज़श्ता साल सऊदी अरब में खजूर की पैदावार का हजम 1.9 मिलियन टन से तजावुज़ कर गया, जो खजूर के शोबे में उसकी बढ़ती हुई पैदावार को ज़ाहिर करता है। सऊदी खजूरों ने आलमी मंडियों में एक काबिल कदर मुकाम बनाया है। उसकी बरामदात दुनिया भर के 133 ममालिक तक पहुँच चुकी हैं, जबकि 2023 के मुकाबले में 2024 में 15.9% इजाफा हुआ है। ये कौमी मईशत को सहारा देने और आमदनी के ज़राए को बेहतर बनाने, खजूर और उससे तैयार की गई अशिया के शोबे की बढ़ती हुई अहमियत को उजागर करती है, जबकि आलमी मंडी सऊदी खजूरों ने काबिल ज़िक्र तोसी भी हासिल की है। सऊदी अरब के विजन 2030 के 2016 में आगाज़ के बाद से, जिसमें तेल के अलावा ज़राए पर जोर दिया गया था, सऊदी खजूरों की बरामदात से नुमायाँ तब्दीली आई है। 2016 के बाद से अब तक सऊदी खजूरों की बरामदात में 192.5% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जो सालाना 12.7% की तरक्की की अक्कासी करता है। ये कामयाबी सऊदी अरब की क़यादत की जानिब से खजूर और उसके शोबे को फराहम की जाने वाली मुसलसल हमायत का बराह रास्त नतीजा है। प्राइवेट मेडिकल इदारों के 4 शोबों में सऊदीज़ेशन की डेडलाइन ख़त्म, अमल दरामद शुरू। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने प्राइवेट सेक्टर में सेहत के जो शोबे हैं 4, उसमें सऊदीज़ेशन के पहले मरहले पर अमल दरामद का ऐलान कर दिया है। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत सेहत के ताउन से अफरादी क़ुव्वत की जानिब से प्राइवेट सेक्टर में अमूर सेहत के इदारों में सऊदी कारकुनों की तादाद में इजाफे के लिए 4 शोबों में सऊदीज़ेशन के पहले मरहले के लिए 17 अप्रैल 2025 की डेडलाइन का ऐलान किया था। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से प्राइवेट शोबे में दी गई डेडलाइन पर अमल दरामद कर दिया गया है। इस हवाले से सेहत और अफरादी क़ुव्वत की मुश्तरका टीमों ने प्राइवेट मेडिकल सेंटर्स के दौरे भी किए ताकि सऊदीज़ेशन के कानून पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सके। प्राइवेट तिबी इदारों के जिन 4 शोबों में सऊदीज़ेशन के पहले मरहले को सऊदी कारकुनों को लाजमी करार दिया गया है, उनमें 65% एक्सरे टेक्नीशियन, फिजियोथेरेपी और न्यूट्रिशन में 80% और लेबॉर्ट्री में 70% सऊदी कारकुनान को तैनात करना लाजमी करार दिया गया है। मज़कूरा शोबों में तैनात किए जाने वाले स्पेशलिस्ट सऊदी कारकुन की इब्तदाई तनख्वाह 7,000 रियाल, जबकि टेक्नीशियन की कम अज़ कम तनख्वाह 5,000 रियाल मुकर्रर की गई है। सऊदीज़ेशन के पहले मरहले पर अमल दरामद रियाद, मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा, जद्दा, दमाम और खुबर में किया गया है, जहाँ मौजूद ऐसे प्राइवेट तिबी इदारे जहाँ गैर मुल्की कारकुन एक या उससे ज़्यादा हों, उन पर यह कानून लागू होगा। इसका इतलाक़ सऊदी अरब में तमाम शहरों में मौजूद बड़े जो मेडिकल इदारों पर भी होगा। सऊदीज़ेशन के दूसरे मरहले का आगाज़ 17 अक्टूबर 2025 से होगा, जिसके तहत
سعودی عرب کے تمام علاقوں میں پرائیویٹ سیکٹر کے تمام طبی اداروں کے مذکورہ شعبوں میں سعودی کارکنوں کو تعینات کر دیا جائے گا۔ مدینہ کارڈیک سینٹر 3 ماہ میں 2000 سے زائد دل کے کامیاب آپریشن۔ مدینہ کارڈیک سینٹر نے کارڈیالوجی کے شعبے میں 2025 کی پہلی سہ ماہی کے دوران بہترین خدمات انجام دی ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق مدینہ ہیلتھ کلسٹر نے وضاحت کی ہے کہ مرکز میں آؤٹ پیشنٹس کلینکس میں 9716 مریض آئے، جبکہ 2273 مریضوں کے کارڈیک کیتھرائزیشن کیے گئے۔ کارڈیک سینٹر کا کہنا تھا کہ 219 اوپن ہارٹ سرجریز کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک روزہ سرجری پروگرام میں 293 آپریشنز انجام دیے گئے۔ سینٹر نے بتایا کہ لیبارٹری ڈپارٹمنٹ نے 1,56,531 خدمات انجام دی، جبکہ فارمیسی کی جانب سے فراہم کردہ خدمات کی تعداد 29,234 تک پہنچ گئی۔ اس کے علاوہ مرکز کے ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ میں 5,960 ٹیسٹ بھی کیے گئے ہیں۔ ٹیک آف سے چند لمحے پہلے مصر سے جدہ جانے والے 130 مسافروں کو روک دیا گیا۔ ایجپشین ایئرپورٹ کمپنی نے وہ انکشاف کیا ہے کہ جو 1446 ہجری 2025 عیسوی کے حج سیزن کی تیاریوں کے سلسلے میں سعودی حکام کے فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے سعودی ایئر لائن کی فلائٹ میں سوار مسافروں پر پابندی عائد کر دی گئی۔ اس فیصلے میں سفارتی اور خصوصی ویزوں کے علاوہ ٹرانزٹ ویزوں کے اجراء اور کبھی جو شارٹ ٹرم ویزے تھے جیسے ورک ویزے، سنگل اور ایک سے زیادہ جو اندراجات، ای ٹورزم اور فیملی وزٹ ویزے شامل تھے۔ ان ویزوں کے حاملین کے لیے مصر کے تمام ایئرپورٹ سے سعودی عرب کا سفر معطل کر دیا گیا، جو کہ فیصلے کی اجراء کی تاریخ سے شروع ہو رہا ہے۔ کمپنی نے وضاحت کی کہ جدہ ایئرپورٹ جانے والی فلائی ناس کمپنی کی فلائٹ نمبر XY588 سے 38 مسافروں کو نئے ضوابط کے مطابق ویزے لے کر سفر کرنے کی اجازت دی گئی، جبکہ 130 مسافروں کو ایئر لائن کی جانب سے سفر کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، کیونکہ معلوم ہوا ہے کہ وہ ویزے لے کر جا رہے تھے جو سعودی فیصلے کے مطابق اب کارآمد نہیں رہے۔ ایجپشین ایئر لائن نے سعودی عرب کے تمام مسافروں کو ایک انتباہ جاری کیا ہے کہ وہ ایئرپورٹ سفر کرنے سے پہلے اپنی ویزے کی ٹائپ اور اس کی درستگی کی تصدیق کر لیں، ایئر لائنز کے جاری کردہ سرکاری بیانات پر عمل کریں اور سفری اور شرائط و ضوابط سے متعلق درست اور تازہ ترین معلومات کے لیے جو ریزرویشن آفیسز ہیں ان سے پہلے رابطہ کیا جائے۔ سعودی عرب میں جمعرات کو سونے کے فی گرام ریٹ 400 ریال کی حد بھی عبور کر کے انٹرنیشنل گولڈ مارکیٹ میں جمعرات کو سونے کے فی اونس جو قیمت ہے وہ $3,346.20 ہو گئی، جبکہ جو یو ایس گولڈ فیوچر میں 0.4% اضافہ بھی ہوا، اور انٹرنیشنل جو گولڈ مارکیٹ ہے اس کا جو اثر ہے وہ سعودی عرب کی مارکیٹ پر بھی دیکھا گیا، اور جمعرات 17 اپریل کو 24 کیرٹ 1 گرام سونا 400 ریال کو تجاوز کرتا ہوا 400 ریال 58 حلالہ تک پہنچ گیا۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کا ریٹ 367 ریال 20 حلالہ رہا، جبکہ 21 کیرٹ کے جو 1 گرام کا ریٹ ہے وہ 350 ریال اور 51 حلالہ رہا ہے۔ منشیات سمگلنگ پر 2 غیر ملکیوں کو سزائے موت دے دی گئی۔ وزارت داخلہ نے تبوک اور الجوف ریجن میں منشیات سمگلنگ میں ملوث 2 غیر ملکیوں کو سزائے موت کے احکامات پر جمعرات کو عمل درآمد کر دیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری تفصیلی بیان میں کہا گیا کہ الجوف ریجن میں شامی باشندے فواز البکار کو بڑی مقدار میں نشہ آور گولیاں سمگل کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ملزم کو عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں شواہد اور اقبال جرم پر عدالت نے سعودی عرب کے قانون کے مطابق اسے سزائے موت کا حکم سنایا۔ دوسری جانب تبوک میں اردنی باشندے حسن علی الاتون کو نشہ آور گولیاں سعودی عرب میں سمگل کرنے پر گرفتار کیا گیا، جس کا مقدمہ انسداد منشیات کی خصوصی عدالت میں بھیجا گیا، جہاں اس کے خلاف تمام شواہد ملنے پر عدالت نے سزائے موت کا حکم سنا دیا۔ وزارت داخلہ کا کہنا تھا کہ سعودی عرب میں منشیات فروشی سنگین جرائم میں شامل ہے۔ نشہ آور اشیاء کی سمگلنگ میں ملوث مجرموں کے لیے موت کی سزا مقرر ہے۔ پنکچر کی دکانوں کے تفتیشی دورے 200 سے زائد ایکسپائرڈ ٹائر ضبط کر لیے گئے۔ وزارت تجارت نے پنکچر کی دکانوں میں تفتیشی دورے کے دوران 200 جو ایکسپائرڈ ٹائر ضبط اور تلف کیے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے کہا کہ حائل شہر میں واقع پنکچر کی دکانوں میں تفتیشی دورے کیے گئے، جن میں ضوابط اور سلامتی کے اصولوں کا جائزہ لیا گیا۔ تفتیشی ٹیم نے کئی دکانوں میں فروخت ہونے والے ٹائروں کا جائزہ لیا تو پتہ چلا کہ کچھ ٹائر جو ہیں وہ ایکسپائرڈ ہیں۔ ایکسپائرڈ ٹائر کو ضبط کر کے تلف کر دیا گیا ہے اور دکانوں پر جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ وزارت نے صارفین کو ہدایت کی ہے کہ ہر ٹائر پر ایکسپائری ڈیٹ جو ہے وہ درج ہے، خریدنے سے پہلے اس کو ضرور دیکھ لیا جائے۔ اسیر ایمبولنس کو 4 ماہ میں 20,000 کالز موصول ہوئی۔
سعودی ہلال احمد نے کہا کہ رواں سال کی پہلی چوتھائی کے دوران ایمبولینس سروس حاصل کرنے کے لیے 20,094 کالز موصول ہوئیں۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق ہلال احمد نے کہا کہ موصول ہونے والی کالز میں ٹریفک حادثات اور سانس کے مسائل سب سے زیادہ رہے ہیں۔ ہلال احمد نے بتایا کہ ایمبولینس کی ٹیموں نے بروقت مداخلت کر کے تمام کیسز میں طے شدہ طبی پروٹوکول کے مطابق معاملہ کیا ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔